वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 30 जुलाई बरोज़ हफ्ता कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज सुबह से ही आपको अपनी जज्बातियत, बेचैनी और इज़्तिराब पर काबू पाना मुश्किल होगा। अपने बाहमी मामलात को हल करते वक्त गर्म मिजाजी और तल्खी से काम ना लें, वरना लड़ाई के लिए तैयार रहें। अपने मामूलात को अंजाम देते वक्त मुनासिब और मुतमईन अंदाज़ इख्तियार करें। किसी तरह की जल्दबाजी से काम ना लें और ना ही तसव्वुराती दुनिया को अपने अमली अमूर पर हावी होने दें। गाड़ी चलाते हुए अलर्ट रहें ताकि किसी भी किस्म के हादसे से अपने आप को बचा सकें। आज अपने इर्द गिर्द मौजूद अफराद के ज़ाती मामलात में दखल अंदाज़ी ना करें, वरना किसी भी किस्म की पेचीदा सूरत हाल जन्म ले सकती है, जिसके असरात देर तक आपके साथ रहेंगे। टॉरस बुर्जे सोर। आज अपने ज़ाती मामलात में पैदा होने वाली किसी भी उलझन को पुरखलूस अफराद की मशावरत और किसी के प्यार भरे जज्बात के साथ हल करने की कोशिश करें। आपको सबसे अहम एहतियात ये करनी होगी कि अपने इर्द गिर्द मौजूद अफराद के साथ बातचीत करते वक्त अपने लहजे और अल्फाज के इस्तेमाल में अपने आप पर काबू रखें और किसी किस्म की बदतमीज़ी या जज्बातियत से काम लेने की कोशिश ना करें। आज आपको हादसाती सूरत हाल का सामना हो सकता है। ख़ासकर ये मौका उन अफराद के सामने आ सकता है जो गाड़ी चलाएंगे। मुमकिन हो तो ड्राइविंग से मुमकिना तौर पर ग्रेज़ करें और अपने माली हालात पर भरपूर तवज्जो दें, मगर किसी भी तरह के अंदेशों और शकूक व शुबहात को सर पर सवार ना होने दें। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज अपनी दरपेश माली दुश्वारियों का सामना उम्मीद, यकीन और हौसले के साथ करने की वजह से ही अपने मामलात को ठीक कर पाएंगे। इसके अलावा अपने मोहब्बत भरे मामलात को निपटाना और ज़हनी उलझनों को सुलझाना भी आपकी मसरूफ़ियत का हिस्सा होगा, जबकि अपने शरीके कार की बातों और मुशावरत पर अमल करके अपने कारोबारी हालात को बेहतर बनाने में कामयाबी समेट सकेंगे। आपके लिए किसी भी किस्म के ख़तरात मोल लेना मुनासिब ना होगा और ना ही गाड़ी चलाने की कोशिश करें, क्योंकि मुमकिना तौर पर आपका हादसा हो सकता है और ये भी मुमकिन है कि आपके अंजाम दिए गए अमली अमूर के नताइज आपकी तवक्कुआत के बिल्कुल बरअक्स बरामद हों। इसलिए आपने जो भी करना है मुकम्मल एहतियात से ही करना है। कैंसर बुर्ज सरतान। आज आप में सितारों के असरात के तहत तलखी और बेजारी के जज्बात जन्म ले सकते हैं, जिनसे निमटने की बजाय अपने इर्द गिर्द के अफराद से फजूल बहस व तकरार शुरू हो सकती है। इन हालात में अपनी अमली सरगर्मियों को रोक दें और मुकम्मल तवज्जो अपने खुलूस भरे रिश्तों और अपने अहले खाना पर मरकूज़ रखने की कोशिश करें। अपने प्यारों का साथ हासिल करने में मुश्किल होगी, लेकिन इसके बगैर ना तो आपके जारी मंसूबे मुकम्मल हो सकेंगे और ना ही आप पुरसुकून हो सकेंगे। अपने शरीके हयात के साथ बाहम मुशावरत करके अपने माली हालात में पैदा होने वाले मसाइल को सुलझाने और मौजूदा उलझाव को ख़त्म करने की कोशिशों की शुरुआत करने की मंसूबाबंदी करें। लियो बुर्ज असद। आज आपको अपने तमाम मामलात की अंजाम दही के दौरान अपने वजदान पर भरोसा करना होगा, ताकि हासिल होने वाले नताइज से आप अपने आप को मज़ीद बेहतरी की जानिब ले जा सकें। आप आज जो भी कुछ करें मुकम्मल एहतियात और सुकून से करें। ख़ासकर अपने घरेलू अमूर में ख़ास तवज्जो रखें। आपको ख़राबी सेहत की मुश्किल का सामना हो सकता है, जिसे इंतहाई समझदारी से सुलझाना होगा, वरना हालात की पेचीदगी की वजह से तकलीफ़ की शिद्दत में इजाफ़ा हो सकता है। अपने आप को अपनी मौजूदा सरगर्मियों से दूर ले जाने की कोशिश लाजमी करें, ताकि अपनी मोहब्बत भरी ज़िंदगी के लिए भी वक्त निकाल पाएँ और अपने आराम के लिए भी शेड्यूल तय करके अपने डॉक्टर की हदायत पर अमल करें। विर्गो बुर्ज सुंबला। आज आपको अपने तयशुदा शेड्यूल में पैदा होने वाली गैर मुतवक्का तब्दीलियों की वजह से सख्त गुस्सा आ सकता है, जबकि आपकी इज़्तिराबी कैफियत की वजह से बहुत से मामलात में बेचैनी और इंतहाई बेजारी का अंसर भी हावी हो सकता है।
آپ کو اپنے اضطراب پر قابو پا کر باقی معاملات کو سلجھانا چاہیے، لیکن اس کے لیے پہلے حالات کو سمجھنا ضروری ہوگا۔ اس کے بعد ہی کسی قسم کا عملی قدم اٹھانا ممکن ہو سکے گا۔ ایسا کوئی کام نہ کریں جس کی وجہ سے آپ کے باہمی تعلقات خراب ہو جائیں۔ اپنے ساتھ کام کرنے والوں اور اپنے سینئرز کی جانب سے روا رکھے جانے والے سلوک کی وجہ سے غصے میں نہ آئیں، بلکہ اپنے ٹارگٹس کو مد نظر رکھ کر عملی اقدامات کرنے کی کوشش کریں۔ لبرا، برج میزان، آج اپنے پیشہ ورانہ معاملات میں محتاط رہ کر فیصلے کرتے وقت پیش نظر حقائق کو لازمی طور پر سمجھنے کی کوشش کریں۔ اپنے اہم امور کی انجام دہی میں لاپرواہی اور سستی کی وجہ سے نقصان کا سامنا ہو سکتا ہے۔ اپنے پرانے معاملات کو جلد از جلد مکمل کر کے جان چھڑانے کی کوشش بہتر ثابت نہ ہوگی۔ آپ میں جلد بازی پر مبنی جوشیلے جذبات پیدا ہونے سے آپ ایک ہی وقت میں ایک کام ایک ساتھ شروع کر سکتے ہیں اور انہیں فوری طور پر مکمل کرنے کی کوشش بھی کریں گے، لیکن مناسب توجہ نہ ہونے کی وجہ سے آپ کے لیے کسی ایک بھی کام کو مکمل کرنا ممکن نہ ہوگا۔ آپ کی جذباتیت کی بنا پر حالات سے کٹ کر فیصلے کرنے کی وجہ سے آپ کو کامیابی نہ مل سکے گی۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج اپنے پرانے مراسم، خاص کر ایسے تعلقات جن کی بنیاد ہی محبت بھرے جذبات تھے، انہیں دوبارہ سے زندہ کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ ان بہترین لمحات اور اپنے اندرونی احساسات کی وجہ سے آپ کو اپنی تلخی کم کرنے اور خود کو مثبت سوچوں کے ساتھ متحرک کرنے کا موقع مل سکے گا۔ اپنے کسی شریک کار کی وجہ سے آپ کو ذہنی تناؤ کا سامنا کرنا پڑے گا اور انہی حالات میں اپنے پیشہ ورانہ امور کو انجام دینا مجبوری بن سکے گا۔ ہو سکتا ہے کہ آپ دونوں کے متضاد خیالات کی وجہ سے کسی بڑی سرمایہ کاری کا منصوبہ نامکمل رہنے سے آپ کے ہاتھ سے نکل جائے۔ آپ کو اپنے جوش و جذبات پر قابو پانا ہوگا تاکہ کسی بھی لڑائی جھگڑے اور تلخی سے اپنے آپ کو دور رکھ سکیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آپ میں یقینی طور پر بہت سی خوبیاں موجود ہیں، لیکن آپ کی بروقت اقدامات کرنے کی صلاحیت موجودہ ستاروں کے اثرات کی وجہ سے مکمل طور پر متحرک نہیں ہے۔ آج آپ کو بہت سی نئی ذمہ داریوں کا بوجھ اٹھانا پڑے گا، مگر ان سے اجتناب کر کے اپنی توانائی کو نہ صرف بچا سکیں گے بلکہ اپنا موڈ بھی بحال کر سکیں گے۔ ان باتوں کو سطحی طور پر نہ لیں، بلکہ اپنے حالات کو گہرائی سے سمجھ کر ہی حتمی فیصلہ کریں۔ اپنے آپ کو محتاط رکھنے کی کوشش ضرور کرنی ہے تاکہ کسی بھی قسم کی حادثاتی صورتحال سے محفوظ رہ سکیں۔ آج اپنے آپ کو پرسکون رکھیں اور اطمینان سے حالات کا باغور جائزہ لیں، مگر اپنے عملی کاموں کو اپنے سینئر افراد کی مشاورت کے بغیر شروع نہ کریں۔ کیپریکون، برج جدی، آج اپنی محنت اور قدرت کی مہربانیوں کی وجہ سے آپ کو معقول رقم کا حصول ممکن ہو سکے گا۔ یوں سمجھ لیں کہ آپ کو اپنی محنت کا صلہ مل سکے گا، جبکہ اپنی پیشہ ورانہ کامیابیوں سے استفادہ کر کے اپنے آپ کو مطمئن اور پرسکون بنانے میں بھی کامیاب ہو سکیں گے۔ آپ کی پرانی محنت اور قربانیوں کا نتیجہ بہت سے دوسرے افراد کو اپنا گرویدہ بنا سکے گا، لیکن پیار کی غلط فہمی میں مبتلا ہو کر اپنی شخصی آزادی اور عزت و ساکھ کو داؤ پر مت لگائیں اور حتمی فیصلہ کرنے کی کوشش نہ کریں۔ ستاروں کے موجودہ اثرات کی وجہ سے آپ بہت جوشیلے اور کچھ نہ کچھ کرنے کے لیے مضطرب نظر آئیں گے۔ اگر آپ نے اپنی جذباتیت پر قابو پا لیا تو یقینی طور پر کامیاب ہو سکیں گے۔ ایکویریس، برج دل، آج اپنی کاروباری ساکھ کو بہتر بنانے اور مالی مفادات حاصل کرنے کے لیے متعلقہ معاملات کو انتہائی توجہ اور دلچسپی سے انجام دینے کی کوشش کریں۔ اپنے اہم کاروباری فیصلوں کو حتمی شکل دینے اور حالات سے فائدہ اٹھانے کے لیے وقتی اور فوری نوعیت کے منصوبوں کو عملی شکل دینا ممکن ہو سکے گا، لیکن محتاط روی سے کام لینے سے ہی فائدہ ہوگا۔ آپ کو اپنی صحت کے مسائل کا سامنا کرنے کی ضرورت پیش آ سکے گی، جس سے آپ جذباتیت اور غصے میں قابو سے باہر ہو سکتے ہیں اور آپ کے قریبی افراد انہی جذبات کا نشانہ بن سکتے ہیں۔ اپنے آپ پر قابو پائیں
और पुरसुकून रहकर आहिस्ता रवि से अपने अमूर को आगे बढ़ाने की कोशिशों को जारी रखें। पाइसेस, बुर्जे हूत, आज अपनी मौजूदा सरगर्मियों की वजह से थकावट का एहसास हावी होने के बाद आपके लिए अपने मामलात को अंजाम देना मुश्किल होगा, जिससे आप में मौजूद बेचैनी और इस तरह भी कैफियत तलखी पैदा करने का बाइस भी बन सकती हैं। आज आपको ऐसे अमूर की अदायगी से गुरेज करना चाहिए जिनकी वजह से आपको अपनी तवज्जो कुछ ख़ास मामलात पर मरकूज़ रखनी ज़रूरी है। अपने मौजूदा ज़हनी इंतशार और अंदरूनी खौफ भरी जज्बाती दुनिया में से अपने आप को बाहर निकालने के लिए अपने प्यार भरे रिश्तों की जानिब तवज्जो मबज़ूल करने की कोशिश करें। आई होप फ्रेंड्स आपको मेरी आज की ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक और बोलते हाथ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें। टेक केयर।